अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है आप सबका। आप देख रहे हैं एशिया एजुकेशन। हम कोशिश करते हैं यहाँ से एशिया तालीम को आम करने की, और आपसे गुजारिश करता हूँ कि हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और इसे लाइक भी कीजिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो मिल सके। पहली वीडियो में हमने आपको बताया था सिफात सबूतिया किसे कहते हैं और कितने हैं, और आज हम आपको बताएंगे हर वो चीज़ खुदा की सिफात, हर वो अच्छाई जो खुदा में पाई जाती है उसको अल्लाह की सिफात सबूतिया कहा जाता है। लेकिन जो मशहूर तादाद है वो 8 है, जो कि हमने आपको बताया। और आज जो आज हम जो जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो है सिफात सलबिया। ये हमारी तौहीद में शामिल है। ये चीज़ें आपको तौहीद के झेल में जो झेली मौज़ूआत कहा जाता है उसको उसमें शामिल होता है। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो है सिफात सलबिया, और हम कोशिश यही करते हैं कि हमारी ये वीडियो है वो आसान से आसान हो और हर कोई इसे समझ सके। अगर फिर भी आपको समझने में या किसी चीज़ में मुश्किल आते हैं तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। आपसे मैं गुजारिश करता हूँ कमेंट ज़रूर कीजिएगा वीडियो कैसी लगी। जिसने भी देखा है आपसे गुजारिश यही है। तो चलिए आप वीडियो शुरू करते हैं। सिफात सलबिया की तारीफ़ क्या है और किस तरह से है, यानी वो बातें जो खुदा में नहीं पाई जाती इनको हम सिफात सलबिया कहते हैं। यानी वो बातें जो खुदा में नहीं पाई जाती इनको सिफात सलबिया कहा जाता है, और इनकी भी मशहूर तादाद 8 है। पहला है जी अल्लाह मुरक्कब नहीं है। पहला है अल्लाह मुरक्कब नहीं है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है अल्लाह किसी शे से, किसी भी चीज़ से मिलकर नहीं बना। अल्लाह खालिस है। हम इंसान मादे से बना है। हमारे अंदर बहुत सी चीज़ें हैं, खून है, हड्डी है, गोश्त है, बाल है, सब कुछ जो आपको नज़र आता है उसमें सेल्स है, वो सब कुछ मिला के इंसान बनता है। लेकिन अल्लाह खालिस है, अल्लाह मुरक्कब नहीं है, किसी भी शे से मिल के अल्लाह नहीं बना है। तो लिहाजा पहली सिफात जो कि सिफात सलबिया जो खुदा में नहीं पाई जाती वो ये है कि अल्लाह मुरक्कब नहीं है। दूसरी सिफत जो खुदा में नहीं पाई जाती वो ये है कि अल्लाह जिस्म नहीं रखता। अल्लाह का किसी मसलन हाथ नहीं है, अल्लाह की आँख नहीं है, अल्लाह का चेहरा नहीं है। सब कुछ जो जिस्म में पाई जाती है वो नहीं है। यानी दूसरी सिफत ये है कि अल्लाह मुरक्कब नहीं है। अल्लाह जिस्म नहीं रखता। कान, आँख, नाक, सब कुछ, आँख, नाक, मुंह, कोई भी अल्लाह में तसव्वुर नहीं की जाती। फ़र्ज़ करें अगर हम कहते हैं अल्लाह के आँख होते, ये कुरान में जो इतनी आयत बयान की है यदुल्लाहि फ़ौक़ अयदीहिम, अल्लाह के हाथ सबके ऊपर, इसका मतलब क्या है? फिर कुरान की आयत झूठ है? नहीं, बल्कि इनकी तावील है। अल्लाह की ताकत हर शे के ऊपर है, न कि हाथ। अल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर का भी तकरीबन यही तर्जुमा है, ठीक है। यानी अल्लाह के हाथ, इसका मतलब ये नहीं है इसके वजहुल्लाह कहा जाता है ना, अल्लाह का चेहरा, वो भी तसव्वुर नहीं किया जा सकता। अगर अल्लाह के जिस्मानियत के कायल हो जाए तो इससे बहुत बड़ा ख़तरा लाज़मत है। वो क्या है? अगर अल्लाह का जिस्म है तो यकीनन किसी मकान में होगा, किसी जगह पर होगा। जब किसी जगह पर होगा तो यकीनन उसी टाइम मसलन अगर आज खुदा पाकिस्तान में है तो अमेरिका में नहीं होना लाजम है। क्यों? क्योंकि इसका जिस्म है तो एक ही जगह पर होगा। अब हम मानते हैं अल्लाह एक है तो एक ही जगह पे होना लाजिम आएगा। तो इस तरह से अल्लाह की जिस्मानियत के अगर कायल हो तो अल्लाह के एक से ज़्यादा होना लाजिम आएगा। तो तीसरी सिफत जो हम आपको बयान करने वाला है वो है मकान नहीं रखता। अल्लाह के लिए कोई ख़ास जगह मुख्तस नहीं है। फिर वही सवाल आएगा, फिर अल्लाह ने कुरान में ये क्यों कहा अल्लाह अर्श के ऊपर है? इन्नल्लाह अला अर्श इस्तवा। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यही है, यानी अर्श, अल्लाह की कुदरत अर्श से लेकर फर्श तक हर जगह पर मौजूद है, न कि अल्लाह खुद वहाँ अर्श पे बैठ कर देख रहा है। अगर आप हमारे देखें ना, हमारे जहनों में भी ये बातें शामिल की गई है। अगर हम किसी बच्चे से पूछा अल्लाह कहाँ है तो आसमान की तरफ इशारा करते हैं, बल्कि अल्लाह आसमान में नहीं है, अल्लाह हर जगह पे मौजूद है। आपके दिल में है अल्लाह, आपकी सोच में अल्लाह है। हर वो जगह जहाँ पे आप जो है ना तसव्वुर एक दफ़ा बना लेते हैं तो
ہم سکھانے کے لیے کوشش کرتے ہیں. وہ جو آج ہم اوپر دکھاتے ہیں وہ اللہ کا مقام مرتبہ اونچا ہے، اس لیے عرش کہا جاتا ہے. اتنا عرش سے اوپر تو کوئی چیز ہی نہیں ہے نا، مافوق عرش سے اوپر کوئی بھی چیز نہیں ہے. لہٰذا ہم اللہ کے مرتبہ و منزلت کو دیکھتے ہوئے اس کو فرض کرتے ہیں. تو اللہ کا کوئی مکان بھی نہیں ہے، اللہ کسی جگہ پر نہیں ہے، ایک خاص جگہ پر نہیں ہے، بلکہ ہر جگہ پر، ہر جگہ موجود ہے. اگر آپ قرآن کی آیت کو دیکھ لیتے ہیں، نحن الیک من حبل الورید، میں تمہارے شہرک سے قریب ہوں، تو آپ کی جائے کہ آپ کے عرش پہ ہے. ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں نہیں ہے اللہ میں. چوتھی صفت، وہ حلول نہیں کرتا، یعنی اللہ کسی شے میں سما نہیں سکتا. بعض برادران کا عقیدہ یہ ہے، بعض مذہب کا عقیدہ ہے کہ خدا حلول کرتا ہے، کسی شے میں آ جاتی ہے. اللہ اکبر، نعوذ باللہ، یہ اللہ کے لیے محال ہے. کیوں؟ اگر اللہ کسی شے میں آ جائے، کسی شخص کے اندر آ جائے، تو اسی ٹائم دوسری جگہ پر نہیں ہوں گے. جب نہیں ہوں گے تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ اللہ کے وحدہ لا شریک کے قائل نہیں ہے. پانچویں صفت، وہ مرئی نہیں ہے. میم رے یہ مرئی نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ یعنی اللہ دکھائی نہیں دیتا، اللہ کسی آنکھ سے دکھائی نہیں دیتا. میں آپ کو یہ بتانے جا رہا ہوں، اللہ قیامت میں بھی نظر نہیں آئے گا. کیوں؟ حضرت موسیٰ کے قوم نے جب حضرت موسیٰ سے سوال کیا، یا موسیٰ ہمیں آپ اپنے اللہ کو جو نا دکھائے، وہ کیا ہے، کس طرح سے ہے، کہاں ہے؟ تو حضرت موسیٰ نے جب پوچھا پروردگار کہ یہ لوگ آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں. پروردگار نے فرمانا، لن ترانی یا موسیٰ، اے موسیٰ نہ تو مجھے قیامت میں دیکھ سکتا ہے، نہ دنیا میں دیکھ سکتا ہے، نہ آخرت میں، نہ قبر میں، کہیں بھی اللہ نظر نہیں آئے گا. لہٰذا اس نظریے کو اپنے دماغ سے نکال دینا چاہیے. یہ ہو گیا. تو چھٹی صفت، اللہ محل و حوادث کا محتاج نہیں ہے. یعنی اللہ محل و حوادث نہیں ہے، یعنی اس کا مطلب کیا ہے؟ اس میں کوئی چیز تبدیلی ممکن نہیں ہے. یہی تو ہے جس سے یہ بہت بڑی دلیل ہے خدا کے ایک ہونے اور خدا کے وجود ہونے پر. اگر آج دنیا میں دیکھتے ہیں تو ہر چیز میں تبدیلی آ جاتی ہے، اور سائنس کہتی ہے جس میں بھی تبدیلی آ جاتی ہے وہ سارے جدید ہے، وہ پہلے نہیں تھا، بعد میں آیا ہے. تو یہ مثلا اس دنیا کو اگر آپ دیکھتے ہیں تو اس میں ہر روز ایک نہ ایک تبدیلی آ جاتی ہے. پہلے ادھر درخت نہیں تھا، پھر درخت اگاتی ہے. پہلے یہاں پہ چٹان تھا، پھر کٹ کے وہاں پہ گھر بن جاتا ہے، پھر ویران ہو جاتا ہے، پھر بنتا ہے. اس طرح سے تبدیلی آتی رہتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ چیز جدید ہے، اس کا مطلب اس کے بنانے والا تو ہے، کوئی نہ کوئی ہے جو اس سے مافوق ہے. بعض کا نظریہ ہے کہ مادہ ہے، اور بعض کا نظریہ ہے اللہ ہے. مادہ ہو ہی نہیں سکتا، چونکہ مادے جو نا، مادہ خود مادے سے مل کر بنتا ہے، تو اس کے لیے کسی اور مادے کا ہونا لازم ہے، پھر اس کے لیے پھر اور اس طرح سے یہ تسلسل لازمات ہے. اور تسلسل علم کلام میں ایک ایسا نظریہ ہے جسے باطل قرار دیا گیا. تو ساتویں صفت یہ کہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے. یہ تو آپ کو پتہ ہے، اللہ کے شریک ہوتے تو کیا ہوتا؟ میں نے آپ کو پہلی ویڈیو میں ہی بتا دیا تھا. اگر اللہ کے قائل ہو تو شریک ہے تو بہت مشکل لازم آتا ہے. اس کا مطلب اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے. آٹھویں صفت جو کہ آخر اس کے صفات زائد نہیں ہے، یعنی اس کے ذات اور صفات الگ چیز نہیں ہے. رحمان بھی وہی اللہ ہے، اللہ بھی وہی اللہ ہے. رحیم بھی اللہ ہے، اللہ بھی اللہ ہے. خدا بھی اللہ ہے. یہ سب کچھ اللہ کے ذات اور صفات میں الگ نہیں ہے. ان کے علاوہ ہر وہ بات جو اس کی نشان اور مرتبے کے اس کی شان اور مرتبے کے خلاف ہو، ان سے وہ پاک ہے. لہٰذا اگر کوئی آپ سے پوچھیں کہ خدا کن برائیوں سے پاک ہیں، تو آپ یہ کہیں کہ اس میں کوئی برائی ہوتی ہی نہیں ہے، وہ ہر برائی سے پاک ہے. آخر میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، میں آپ سے عرض کرتا ہوں، اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.